अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इश्तियाक गुंदल। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं, देखने का बहुत शुक्रिया। साइफर वाले मामले पर एक बहुत अहम डेवलपमेंट है। काबीना ने मंजूरी दे दी है कि इस हवाले से तहकीकात होंगी और जो कसूरवार हैं उनको सजा मिलेगी। अब कसूरवार कौन से हैं साइफर वाले मामले के अंदर? वो कहते हैं जी, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म और सरबराह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब, शाह महमूद कुरैशी साहब, असद उमर साहब और जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे इमरान खान के, आजम खान साहब, उनके खिलाफ जो है जी वो तहकीकात होंगी। अब एक ये चीज है, अगर ये तहकीकात इस तरीके से होती हैं तो सवाल ये पैदा होता है कि ये तहकीकात कौन सी एजेंसी करेगी और इसमें कौन कौन से लोग शामिल होंगे। और फिर अगर इस तरीके से तहकीकात होती हैं तो इसके ऊपर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आला क़यादत है उनका क्या रद्द अमल होगा। और बज़ाहिर ऐसा नजर आता है कि परवेज इलाही साहब का भी एक बड़ा अहम बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि ये जो वफाकी वज़ीर दाखिला है राना सनोल्ला साहब, बड़ी बड़ी बड़के मारते रहते हैं और हमने इनके एक ऐसा केस पकड़ा है जिसमें इनको जो उम्र कैद की सजा है वो यकीनी है। उन्होंने कहा कि मैंने खुद ऐसी चीजें देखी है कि एक बड़ा मजबूत केस बनता है। तो ये मामलात किस तरफ जा रहे हैं? एक आम आदमी ये सोचता है कि अगर वफाकी हुकूमत में शहबाज शरीफ साहब पाकिस्तान के वजीर आजम है और ये बाकी जो सियासी जमातें हैं उनकी मुतफिका एक जमात है, एक इत्तेहाद है पीडीएम के नाम से, तो उसके बरक्स अगर हम देखें गिलगित बल्तिस्तान को देखें, पंजाब को देखें, केपीके को देखें, वहां पर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। तो फिर अगर ये लोग आपस में लड़ेंगे, यूं ही एक दूसरे के ऊपर इस हद तक आगे चले जाएंगे कि एक दूसरे की सियासत को दफनाने की बातें करेंगे, एक दूसरे के इबरत का निशान बनाने की बातें करेंगे, तो फिर अवाम के मसाइल जो है उनका मुमकिन तौर पर हल कौन तलाश करेगा, अवाम को रिलीफ कौन देगा। और बजायर तो ऐसा नजर आता है कि कोई अवाम का पुरसाने हाल नहीं है, आपस में बस एक दूसरे के ऊपर सियासी पॉइंट स्कोरिंग हो रही है। अब बहरहाल ये नहीं होनी चाहिए, इससे बहरहाल नुकसान जो है पाकिस्तान के एक आम आदमी का ही है, जो कि यकीनी तौर के ऊपर नाकाबिले कबूल है, नाकाबिले बर्दाश्त है। अब अपने वीडियो क्लिप की तरफ जरा वापस आते हैं। वफाकी काबीना ने मंजूरी दी, जैसा कि मैंने कहा कि अगर तहकीकात होती हैं तो बुनियादी तौर पर स्टार्ट में किसके खिलाफ होंगी वो मैंने आपको नाम बता दिए। अब ये तहकीकात करेगा कौन? इसमें कहा जा रहा है कि जो FIA है उसके वो तहकीकात करेंगे। उसके लिए उन्होंने कहा कि आला अफसरान जो है वो एक टीम बनाएंगे, उस टीम के अंदर उनके आला अफसरान जो FIA के वो शामिल होंगे और इसके साथ साथ जो दीगर एजेंसी हैं उनके अफसर भी होंगे, एहलकार भी होंगे और वो इस चीज की तहकीकात करेंगे और अगर किसी ने जुर्म किया है तो उसको सजा मिलेगी। अब यहां तक तो ठीक है कि अगर किसी जगह के ऊपर कोई जुर्म होता है तहकीकात होती हैं, इंसाफ मिलना चाहिए, जिसने गलत किया उसको सजा मिलनी चाहिए। लेकिन ये साइफर वाला जो मामला है ये बड़ा एक मुख्तलिफ नौइयत का है और बज़ाहिर ऐसा नजर आता है कि इसका कोई मुस्तकबिल नहीं है। ये चीजें ऐसी चलती रहेंगी, एक दूसरे के ऊपर इल्जामात लगेंगे, बयानात बाजियां होंगी, अवाम को रिलीफ नहीं मिलेगा। उसके बाद हम देखते हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं पाकिस्तान के साबिक वजीर खारजा हैं, उनकी तरफ से एक बड़ा अहम बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत तहकीकात करना चाहती है बड़े शौक से करे, हम घबराए हुए नहीं है और हमने कोई ऐसा काम भी नहीं किया कि जिसकी वजह से लगे कि मुल्की मफादात जो है वो कंप्रोमाइज हुए हैं। उन्होंने जो इमरान खान साहब ने ऑडियो लीक में कहा था कि नाम नहीं लेना, मतलब उन्होंने अमेरिका का कहते हुए कहा कि किसी ने अमेरिका का नाम नहीं लेना, मैं फिर कह रहा हूं मैं किसी की जुबान से ना सुनूं, तो इसके ऊपर वो कह रहे हैं कि ये तो समझदारी का उन्होंने मुजाहरा किया है, ये तो एक पॉजिटिव चीज है कि उन्होंने नाम नहीं लिया किसी का, या उन्होंने मना किया कि नाम नहीं लेना, तो इसके अंदर नेगेटिव चीज कौन सी है। बहरहाल उन्होंने कहा कि इन्होंने हुकूमत अपना शौक पूरा कर ले, जिस तरीके से उन्होंने तहकीकात करनी है हम तैयार हैं। एक तो ये वाली बात जो है ये बड़ी अहमियत की अमल है, मतलब उनको ये लगता है कि इसके अंदर से कुछ भी नहीं निकलेगा और इसमें कोई जो है वो परेशानी वाली बात नहीं है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें कि जो परवेज इलाही साहब का बयान आया राना सनोल्ला साहब के हवाले से, उन्होंने कहा है कि उन्होंने कुछ ऐसे शवाहिद देखे हैं या उनके पास कुछ ऐसे सबूत मौजूद हैं कि वो अगर राना सनोल्ला साहब के ऊपर केस करेंगे तो राना सनोल्ला साहब जो है, राना सनोल्ला साहब, इनको उम्र कैद की जो सजा है वो यकीनी है और ये बड़ी बड़ी बढ़के मरते रहते हैं। फिर उन्होंने कहा कि नून लीग जो है वो इंतकामी सियासत करती है और ये जो इमरान खान के ऊपर इन्होंने बेशुमार किस्म के केसेस बना दिए हैं, लातादाद केसेस हैं, दर्जनों के अंदर उनकी तादाद है। उन्होंने कहा कि इससे इमरान खान को कोई फर्क नहीं पड़ता और लोगों को मालूम है कि कौन ठीक है और कौन गलत। अब होगा क्या? अब परवेज इलाही साहब की तरफ से इस तरीके से बयान सामने क्यों आया? अब अगर एक लम्हे के लिए फर्ज कीजिए कि जिस तरीके से काबीना ने मंजूरी दी है और इसके ऊपर अगर तहकीकात होना शुरू हो जाती हैं और इसमें बड़ा वाज़ेह तौर के ऊपर कहा गया कि अगर तहकीकात के अंदर ये तावन नहीं करेंगे तो बज़ाहिर ऐसा नजर आता है कि मैसेज देने की कोशिश की गई है कि इन अनासर की, इन लोगों की गिरफ्तारी भी जो है वो अमल में लाई जा सकती है। अब अगर चीजें इस तरफ जाएंगी
تو کیا خیال ہے کہ اگر جو وفاقی حکومت ہے وہ اس طریقے سے اقدامات کرے گی تو پاکستان تحریک انصاف کی جن جن صوبوں کے اندر حکومت ہے وہ وہاں پہ بالکل چپ کر کے بیٹھ جائیں گے؟ اگر عمران خان صاحب کے خلاف کوئی سخت کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا جاتا ہے یا اس کا آغاز کیا جاتا ہے، کوشش کی جاتی ہے، تو کیا لوگ سکون سے بیٹھ جائیں گے، آرام سے بیٹھ جائیں گے؟ میرا نہیں خیال کہ ایسا ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ عمران خان صاحب کے جب وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے تھے اور لوگوں کو پتہ بھی تھا، بہت سارے لوگوں نے اس کے اوپر بات بھی کی کہ یہ وارنٹ گرفتاری جو ہے، اسلام آباد پولیس کا بھی یہاں تک کہ ایک موقف سامنے آیا، انہوں نے کہا کہ یہ تو ایک روٹین کی کارروائی ہے، ایک معمول کی کارروائی ہے، ہوتی رہتی ہے۔ لیکن اس کے باوجود جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کی اعلیٰ قیادت بنی گالہ پہنچی اور اس کے بعد ہم نے راولپنڈی اسلام آباد کی سڑکوں پہ جس طریقے سے لوگوں کو دیکھا کہ لوگ بالکل دیوانہ وار جو ہے وہ بنی گالہ کی طرف جانا شروع ہو گئے، تو یہ خود کئی طرح کے سوالات کو جنم دیتے ہیں۔ اگر عمران خان صاحب اور ان کے جو ساتھی ہیں ان کے خلاف اگر کارروائی کی گئی تو اندیشہ اس چیز کا ہے کہ پھر کے پی کے اندر، گلگت بلتستان کے اندر، پنجاب کے اندر جو پی ڈی ایم کے رہنما ہے، پھر ان کے خلاف بھی کیسز کا آغاز ہو جائے گا، ان کی گرفتاریاں بھی عمل میں لائی جائیں گی۔ تو کیا پاکستان کی موجودہ صورتحال میں یہ سب کچھ دیکھا جا سکتا ہے، افورڈ کیا جا سکتا ہے؟ پاکستان کی اندرونی صورتحال جو ہے وہ اتنی اچھی نہیں ہے کہ اس طریقے سے چیزیں ہوں اور ان کو جو ہے برداشت کیا جائے یا اجازت دی جائے یا کہا جائے کہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ایک تو یہ چیز ہو جائے گی، پھر پی ڈی ایم کی جو اعلیٰ قیادت ہے ان کے اوپر پھر کیسز کا اندراج ہونا شروع ہو جائے گا، پھر اس حوالے سے بھی سخت اقدامات کیے جائیں گے، کیسز بنائے جائیں گے، گرفتاریاں عمل میں لائی جائیں گی، جو کہ میرا خیال ہے کہ ایک نامناسب عمل ہے۔ بہرحال یہ کابینہ کا فیصلہ ہے، انہوں نے فیصلہ کیا ہے، وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ انہوں نے آگے کیا کرنا ہے۔ میں تو ایک چیز ممکنہ طور پر بتا رہا ہوں کہ اس کے نتیجے میں کیا کچھ ہو سکتا ہے۔ پھر دوسری طرف ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اگر اس طریقے سے کوئی کارروائی ہوئی اور وہ کارروائی شدت کے ساتھ کی گئی، یہاں تک کہ عمران خان صاحب کی گرفتاری کے حوالے سے کوئی قدم اٹھایا گیا، تو پھر نہ صرف راولپنڈی اسلام آباد بلکہ پاکستان کے مختلف شہروں سے جو لوگ نکلیں گے، کیا ان کو سنبھالا جا سکے گا؟ ان کے جو جذبات ہوں گے ان کو کنٹرول کیا جا سکے گا؟ انتشار سے اس ملک کو بچایا جا سکے گا؟ بڑا مشکل ہو جائے گا۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ اگر اس طریقے سے عمران خان صاحب کے خلاف قدم اٹھایا گیا تو میرا خیال ہے کہ اس حوالے سے پی ڈی ایم کے اندر بھی جو ہے وہ اتفاق نہیں ہے۔ جہاں تک مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت ہے وہ یہ سمجھتی ہے، وہ کہتی ہے، مریم نواز صاحبہ تو اس چیز کا کئی بار اظہار کر چکی ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو گرفتار ہونا چاہیے، اور اس کے اوپر ہم نے دیکھا کہ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے بڑا کھلا کہا کہ بی بی یہ جو میڈم مریم کہہ رہی ہیں یہ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، لیکن ہماری حکومت جو ہے وہ نون لیگ کی حکومت تو نہیں ہے، اتحاد ہے اس کے اندر، تو مختلف سیاسی جماعتیں ہیں، تو ان کی مشاورت سے ہم نے جو بھی قدم اٹھانا ہے وہ اٹھانا ہوتا ہے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ اور بظاہر ایسا نظر آتا ہے کہ اگر پاکستان مسلم لیگ نون چاہتی ہے کہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے تو جو پی ڈی ایم کے اندر باقی جماعتیں ہیں وہ نہیں چاہتے کہ کوئی اس طریقے سے سیاسی بلنڈر ہو، اور اس وجہ سے یہی بہت بڑی وجہ ہے کہ ابھی تک جو ہے اس طریقے سے جو پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ہے وفاق کے اندر یا وفاقی وزیر داخلہ ہیں انہوں نے کوئی اس طریقے سے سخت قدم نہیں اٹھایا کہ عمران خان صاحب کو واقعی گرفتار کیا جائے۔ اس کے اندر بھی اختلاف ہے، اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کی گرفتاری کے حوالے سے کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا جا رہا۔ ایک طرف تو ڈر ہے کہ رد عمل جو آئے گا وہ کیسا ہوگا، اس کو کنٹرول کر سکیں گے یا نہیں، اس کے اوپر کنفیوژن ہے، اور دوسرا جو پی ڈی ایم کی باقی سیاسی جماعتیں ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے علاوہ وہ نہیں چاہتی کہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے۔ بہرحال یہ جو صورتحال ہے آپ دیکھنا یہ ہے کہ جو کابینہ نے منظوری دی ہے اس کے بعد آگے تحقیقات کس حد تک بڑھتی ہیں، تیزی سے بڑھتی ہیں، سست روی کا شکار ہو جاتی ہیں۔ اگر تیزی سے بڑھتی ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کی اعلیٰ قیادت تعاون نہیں کرتی تو کیا واقعی ان کی گرفتاریاں عمل میں لائی جائیں گی، یا یہ محض عمران خان صاحب کے اوپر جو ہے ایک پریشر اور ایک دباؤ لانا واحد اس کا مقصد ہے؟ گرفتاری موجودہ حکومت کو بھی پتہ ہے کہ وہ یہ قدم شاید نہیں اٹھا سکتے۔ تو آج کے ولاگ میں اتنا ہی، جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔